सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। वो भी आपके सामने है। दोनों ने आज फोकस किया है वही हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाने पर, ये कहने पर कि इमरान खान मोदी का यार है। आज के दिन भी यही बातें दोहराई गई। इमरान खान ने एक पूरी गुफ्तगू की कश्मीर के हवाले से, कश्मीरी बहन भाइयों के हवाले से, भारत के हवाले से, लेकिन आखिर में उन्होंने भी वही एक सियासी नारा दोहरा दिया जो हमेशा कहते हैं कि जी मैं एनआरओ किसी को नहीं दूंगा। तो आज भी अगर हम बात करें हुकूमत की, अगर अपोजिशन की, तो उन्होंने अपनी ही सियासत की है। अब पता नहीं हमारे सियासतदान और ये रहनुमा समझते हैं कि सारी कौम को मेमोरी लैप्स हो जाता है कुछ महीनों के बाद शायद, और उनको भूल जाता है कि मियां नवाज शरीफ साहब जब वज़ीर-ए-आज़म थे तब क्या हुआ था। अब वो कह रही हैं कि सिवाय नवाज शरीफ के पाकिस्तान ने कोई ऐसा बेटा ही नहीं पैदा किया जो कश्मीर का मसला हल कर सके। तो ये मुझे समझ नहीं आती कि उन्होंने किस तरह से हल करना था। और आज इमरान खान को बहुत बुरा भला कह रहे हैं कि जी उसने कश्मीर का सौदा कर दिया, तो मकबूजा कश्मीर में पोस्टर फिर इमरान खान की क्यों लगा रहे हैं मकबूजा कश्मीर के मुसलमान। मुझे ये समझ नहीं आती कि वहाँ इमरान खान के हक में नारे क्यों लग रहे हैं, और मोदी को सबसे ज़्यादा तकलीफ फिर इमरान खान से, जनरल बाजवा से क्यों है। और इनके वालिद साहब ने तो जो आगाज़ ही किया था नजरियाती होने का, वो तो जनरल बाजवा साहब के खिलाफ तकरीरों से किया था, DGISI के खिलाफ तकरीरों से किया था। सारे पाकिस्तान के मसाइल उनकी वजह से हो गए थे। तो सबसे ज़्यादा तकलीफ भारत को भी और मोदी को भी इन्हीं शख्सियात से है, और नवाज शरीफ साहब को भी और मरीम साहबा को भी इन्हीं शख्सियात से है। ये अजीब बात है। और मोदी बड़ा बुरा लगने लग गया है अब मरीम साहबा को। इमरान खान तो ज़्यादा बुरे लग रहे हैं मोदी से भी, क्योंकि आप देख लें मेरा ख्याल है मोदी का नाम शायद एक दफ़ा लिया होगा, 10 दफ़ा तो इमरान खान का लिया होगा। तो किसके घर आया था मोदी, किसकी बेटी की शादी में आया था मोदी, किसके साथ वहाँ पर जनाब वो पगड़ियाँ एक्सचेंज हुई थी, किसके ज़ाती घर में फिर मरी तक गया था जिंदाल के साथ। ये हम कोई पागल हो जाते हैं हर चंद अरसे के बाद, मुझे समझ नहीं आती, भूल जाते हैं कि सारा क्या हो गया, और ऐसा सफ़ेद झूठ फिर आके बोलना शुरू कर देते हैं। और मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों की कहीं कोई बात ही नहीं होगी, बस अपना। और बिलावल साहब ने भी वही कमाल कर दिया कि यहाँ आकर वही जनाब ये इमरान खान को निकाल दो, ऐसे जैसे इमरान खान सब कहते हैं ना कोई जादू की छड़ी नहीं है, डंडा नहीं है, मैं सब सही कर दूं। मुझे लगता है मरीम साहबा के पास है, बिलावल साहब के पास है, और वो है कि इमरान खान से इक़्तिदार छोड़ दें। नवाज शरीफ को मरीम साहबा की तरफ से अगर इक़्तिदार मिल जाए उनकी नज़र में, दुनिया के मसाइल, मकबूजा कश्मीर भी ऐसे आज़ाद होगा, दुनिया के सारे मसाइल हल हो जाएंगे। अच्छा, मजे की बात, ये दोनों पार्टियां हुकूमतें करती रही उसामा, उस वक्त ना ही कोई काम हुआ कश्मीर के हवाले से, ना ही उस वक्त की कश्मीर कमेटियों ने कोई काम किया, ना ही इस तरह अक़वाम मुत्तहिदा में तकारीर की गई, लेकिन उसके बावजूद दावे बड़े हैं। और हमारे साथ मलिक नदीम आबिद भी हैं, मुदस्सिर, और जो कि मौजूदा सफ़ीर हैं अक़वाम मुत्तहिदा के क़वानीन के मुदस्सिर। उस हवाले से ज़रा बात करना बड़ा ज़रूरी है आज के दिन पे। जी हाँ मलिक से बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। इस वक्त बहुत मामला ये है, कश्मीर की एक ही बात होती है कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर का हल किया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा बार बार पाकिस्तान इस बात को भी उठा भी रहा है, लेकिन मामलात ये हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के एक ख़ास हद तक किरदार है, उसके बाद मामलात जो अमली तौर पर है वो भारत और पाकिस्तान के दरमियान, क्योंकि दो तरफा ये मामला है। तो अब इन चीज़ों को किस तरह से मज़ीद आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि 5 अगस्त के 2019 के बाद तो जो सूरत हाल अब हुई है वो तो कश्मीरियों के लिए मज़ीद पेचीदा, मज़ीद मुश्किलात पैदा कर रही है। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं आपको, आपकी तमाम बिहाइंड द कैमरा टीम को और आपकी ऑडियंस को सलाम अर्ज करता हूँ। गुड टू बी ऑन योर शो। देखिए, पहले तो मैं थोड़ा सा, अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं सच बोलूं या मैं आपको खुश करूं, ये मुझे पहले नहीं, हकीकत बयान करना बहुत जरूरी है सर। जी, पहले तो मैं आपको ये अर्ज करूं, आपने फरमाया कि कश्मीर इंडिया और पाकिस्तान का दो तरफा मसला है। ये पाकिस्तान और इंडिया का दो तरफा मसला नहीं है, ये इंटरनेशनल इशू है। इसलिए कि जो यूनाइटेड नेशंस की करारदादें हैं जी, ये जो कश्मीर के ऊपर करारदादें हैं, ये कोई ऑर्डिनरी करारदादें नहीं हैं, ये करारदादें नहीं, ये बायलैटरल ट्रीटीज हैं जिनको इंटरनेशनल कम्युनिटीज ने एंडोर्स किया हुआ है। बिल्कुल सही। दोनों कंट्रीज ने, देखें, जो दो इसके फरीक हैं, इंडिया और पाकिस्तान, उन दोनों ने एग्री किया इस पे, और उसको सिक्योरिटी काउंसिल के तमाम मेंबर्स ने बारी बारी 1948 से लेके और 1972 तक उन्होंने उसको एंडोर्स किया। तो ये बैनुल अक़वामी मसला है। इसकी जो सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो अक़वाम मुत्तहिदा की है कि अगर इंडिया और पाकिस्तान ने किसी चीज़ पे एग्री किया और बाद में 1972 के बाद उसे मुकर गई इंडिया, तो उसको इम्प्लीमेंट करवाना इंडिया की, यूनाइटेड नेशंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आप मुझे 1 सेकंड दें तो मैं आपको एक, ज़्यादा नहीं, चूँकि तकरीबन 1.5 दर्जन के करीब करारदादें हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक करारदाद आपको मैं
جی यहाँ पे पढ़ सुनाऊंगा। जी जी यूनाइटेड नेशंस की करारदाद नंबर 47 adopted on April 21st, 1948. That states, noting with satisfaction that both India and Pakistan desire, agree नहीं किया, desire, इंडिया और पाकिस्तान ख्वाहिश का इजहार किया, desire that the question of accession of Jammu and Kashmir to India or Pakistan should be decided through the democratic method of a free and impartial plebiscite. और ये रेजोल्यूशन 1948 की पहली रेजोल्यूशन है जिसमें राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन कश्मीरियों को देने का वादा किया गया है। इसको सिक्योरिटी काउंसिल में 7-0 से इसको अडॉप्ट किया गया। तो अब देखिए ये इसको सिक्योरिटी काउंसिल के 5 परमानेंट मेंबर्स और 2 इलेक्टेड मेंबर्स ने इसको एंडोर्स किया। सो ये इंटरनेशनल मसला है, ये पाकिस्तान और इंडिया का मसला नहीं। और स्पेशली आज के हालात में जबकि कश्मीर के इर्द गिर्द 3 पार्टीज जो हैं, तीनों न्यूक्लियर पावर्स हैं, तीनों हॉस्टाइल कंट्रीज हैं एक दूसरे के खिलाफ। सो ये मसला इट्स मोर ऑफ ए इंटरनेशनल कम्युनिटीज मसला और यूनाइटेड नेशंस का मसला है, पाकिस्तान और इंडिया का नहीं है। चाइना, इंडिया और पाकिस्तान तीनों पार्टीज हैं और तीनों कश्मीर के बारे में बहुत सेंसिटिव और हॉस्टाइल हैं। सो मैं समझता हूं कि ये बहुत ही डेलिकेट और सेंसिटिव इशू है जिसके ऊपर यूनाइटेड नेशंस ने अभी तक प्रॉपरली इम्प्लीमेंट कोई प्लान नहीं किया, बल्कि प्लान दिया भी नहीं। और उसमें मैं ये भी आपको बताता चलूं आपके ऑडियंस की नॉलेज के लिए, उसमें पाकिस्तान का भी पिछले 72 साल से काफी उसमें नेग्लिजेंस रहा है। ये हम तफसील क्योंकि बात अभी चलती है तो आपको मैं यूं भी बताऊंगा कि पाकिस्तान की नेग्लिजेंस क्या है। पाकिस्तान ने हमेशा कश्मीरियों का साथ दिया, कुर्बानियां दी, फाइनेंशियल, पॉलिटिकल, मॉरल हर तरह से सपोर्ट किया, लेकिन जहां पे सिस्टम को फॉलो करने की बात आती है पाकिस्तान ने सिस्टम को फॉलो नहीं किया। तो क्या वजह थी मलिक साहब के जो जहां लीगल, जिसे हम लीगल सपोर्ट कहते हैं, जो लीगल फोरम्स हैं उन पर उस तरह से साथ नहीं होना है कि क्या वजूहात थी कि पाकिस्तान की ये नेग्लिजेंस की वजूहात और नेग्लिजेंस हैं क्या? देखिए सबसे पहले तो मैं आपको नेग्लिजेंस बताऊं जी। अभी मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की स्पीच सुन रहा था जो कोटली में वो कर रहे थे। उन्होंने बड़ी खूबसूरत बातें की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान कश्मीरियों को राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन को फुली सपोर्ट करेगा और चाहे वो पाकिस्तान के साथ आना चाहें या इंडिपेंडेंट आना चाहें, जो कि कश्मीर की करारदादों का हिस्सा नहीं है। इंडिपेंडेंट कश्मीर की ऑप्शन नहीं है, 2 ऑप्शन है सिर्फ, तीसरी नहीं है। लेकिन उन्होंने साथ ये भी ऑप्शन दे दी कि अगर कश्मीरी इंडिपेंडेंट रहना चाहेंगे तो पाकिस्तान उसको भी एक्सेप्ट करने को तैयार है। ये बहुत बड़ी बात है। मैं समझता हूं कि दिस इज वेरी वेरी बिग शिफ्ट इन पाकिस्तान पॉलिसी। और वो भी पब्लिकली कोटली में आजाद कश्मीर में खड़े होकर किसी प्राइम मिनिस्टर का ये कह देना कि अगर आप इंडिपेंडेंट कश्मीर चाहेंगे हम वो भी सपोर्ट करेंगे। देखिए मैं अब आपको सबसे पहले बताऊं कि पाकिस्तान की नेग्लिजेंस कहां है, और ये बहुत बड़ी नेग्लिजेंस है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने आज की तकरीर में एक और बड़ी खूबसूरत बात की जिसपे मेरी उनसे 1-on-1 28 सितंबर 2019 को न्यूयॉर्क में 1-on-1 मुलाकात में ये डिस्कशन हुई। ईस्ट तिमोर एक छोटा सा जजीरा है इंडोनेशिया का जिसपे प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिक्र किया। मैंने उनको बताया कि जी ईस्ट तिमोर को 10 साल के अंदर रेजोल्यूशन पास होने के 10 साल के अंदर उनको आजादी दे दी गई। उसमें 2 रीजन है। पहली रीजन तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन ये है, एक नॉन मुस्लिम माइनॉरिटी फाइटिंग अगेंस्ट मुस्लिम मेजॉरिटी। आजादी वो इंडोनेशिया से ले रहे थे तो वो थोड़ा सा मुसलमानों के खिलाफ एक नॉन मुस्लिम माइनॉरिटी को सपोर्ट करना ये सारी दुनिया का एक पैशन है, इट्स अंडरस्टैंडेबल। लेकिन जो टेक्निकली जो सबसे बड़ी रीजन है वो ये है कि ईस्ट तिमोर ने उस रेजोल्यूशन को न सिर्फ अडॉप्ट करवाया, उस रेजोल्यूशन के साथ यूनाइटेड नेशंस के तमाम सिस्टम्स को फॉलो किया, प्रोटोकॉल्स को, रिक्वायर्ड प्रोटोकॉल्स को फॉलो किया। पाकिस्तान ने आज तक, और ये मैं आपके टीवी चैनल के थ्रू मैं चैलेंज कर रहा हूं आपकी पार्लियामेंट को, आपके वजीर खारजा को और आपके प्राइम मिनिस्टर को, आपके इंटेलिजेंसिया को, आपके एकेडमिशियन को, सबको मैं ये चैलेंज कर रहा हूं कि पाकिस्तान ने 1948 की इस करारदाद के बाद अभी तक करारदाद नंबर 47 जिसमें राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन का फर्स्ट टाइम जिक्र हुआ,
اس کے بعد اب تک اس قرارداد کا جو سیکنڈ سٹیپ ہے وہ نہیں ہوا۔ تو ملک صاحب یہاں کمی کہاں محسوس کرتے ہیں آپ؟ کیا انٹینشن نہیں تھی، یا خبر نہیں تھی، یا ٹیکنیکل معاملات پتہ نہیں تھے، یا اس طریقے سے کام کرنا نہیں چاہتے تھے؟ نہیں دیکھیں، اس میں جو 3 کوشچن آپ نے بڑے خوبصورت کوشچن یہ کیے ہیں کہ انٹینشنز نہیں تھی، نالج نہیں تھا، یا تیسرا آپ نے پتہ نہیں کیا پوائنٹ دیا۔ دیکھیں نالج تھا، نالج اب بھی ہے۔ میں پرانے 72 سال کی پرانی باتوں کو چھوڑ دیجئے، یہ بات میں میاں نواز شریف صاحب کو بھی بتا چکا ہوں، یہ بات میں پیپلز پارٹی کے جو وزرائے اعظم آئے یہاں پہ، زرداری صاحب بھی آیا جب پریزیڈنٹ انہوں نے جنرل اسمبلی کو خطاب کیا، میں ان کو بھی یہ بات بتا چکا ہوں۔ یہ پاکستان پچھلے 25-28 سال میں پاکستان کے تمام لیڈرز جو یونائٹڈ نیشنز میں آ چکے ہیں، میں سب کو ان کو بتا چکا ہوں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لیک کہاں اب انٹینشنز ہے کہ نہیں ہے، یہ میں سچی بات ہے، آئی ایم ناٹ دا رائٹ پرسن ٹو ڈسکس دس۔ آپ لوگوں کے لیے میڈیا اور انٹیلیجنسیا اور جو پاکستان کے جو سیاستدان ہیں ان کو ڈٹرمن کرنا ہے، ریسرچ کرنا ہے کہ کیوں کیا گیا یہ بات یہ ہے کہ میں آپ کو آسان الفاظ میں بتاؤں، جس طرح اگر آپ کے گھر کے اوپر آپ کا ہمسایہ آپ کی اجازت کے بغیر قبضہ کر لے تو آپ کورٹ میں جا کے اپنے اونرشپ ڈاکومنٹس پیش کرتے ہیں کہ یہ گھر تو میرا ہے، یہ میری اونرشپ ڈیڈ ہے۔ جج اونرشپ ڈیڈ دیکھ کے آپ کی ایویڈنس کی بیس پہ فیصلہ کرتا ہے کہ یہ گھر آپ کا ہے، یہ گھر ان کو دے دیا جائے، صحیح رائٹ؟ لیکن جج آپ کو گھر کا قبضہ نہیں دلاتا۔ قبضہ لینے کے لیے آپ کو وہ کورٹ کا آرڈر لے کے تھانے میں جانا پڑتا ہے، اور تھانے کا کام ہے آپ کو اس کی امپلیمنٹیشن کرانا۔ رائٹ۔ اسی طرح یونائٹڈ نیشنز کے بھی مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں، جس طرح جنرلی لوگوں کو صرف معلوم ہے کہ جنرل اسمبلی ہے، سیکورٹی کونسل ہے، یونائٹڈ نیشنز کے بھی بہت سارے ڈپارٹمنٹس ہیں، اور اس میں 6 کمیٹیز بھی ہیں، جس میں ایک کمیٹی ہے جس کو کہتے ہیں 4th کمیٹی۔ اس کمیٹی کا جو ٹیکنیکل نام ہے اس کو کہتے ہیں اسپیشل پولیٹیکل اینڈ ڈی کالونائزیشن کمیٹی۔ ٹھیک ہے، اسپیشل پولیٹیکل اینڈ ڈی کالونائزیشن کمیٹی، اس کا کام یہ ہے کہ جن علاقوں کے بارے میں سیکورٹی کونسل ریزولوشن پاس کرتی ہے کہ ان کو آزادی درکار ہے اور ان کو رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن دیا جائے، 4th کمیٹی ان میں ارینجمنٹ کرتی ہے پلیبیسائٹ کا۔ اب میں آپ کو ایک بات بتانے لگا ہوں، بی ریڈی، آپ تیار ہیں؟ جی۔ شاک، یو آر گوئنگ ٹو بی شاکڈ، آئی کین پرومس یو۔ 1948 سے لے کے آج تک، آج تاریخ ہے 5 فروری 2021۔ جی ملک صاحب، آج پاکستان نے ڈی کالونائزیشن کمیٹی میں پلیبیسائٹ کی درخواست نہیں دی۔ ٹھیک ہے، صحیح پوائنٹ ٹیکن۔ ملک صاحب میں آپ کو یہاں پہ انٹرپٹ کروں گی، یہی میرا تیسرا پوائنٹ تھا کہ ٹیکنیکل وجوہات کا علم ہے۔ ظاہر ہے آپ سفیر ہیں اقوام متحدہ کے، جب بریف کیا جاتا ہے تمام جو مملکان سربراہان ہوتے ہیں ملک کسی بھی ملک کے، ان کو بتایا جاتا ہے تو وہ اس کو لیتے کس طرح سے ہیں، پھر ان کی ٹیم کس طرح کام کرتی ہے، اس پر ہم آگے جا کے بات کریں گے۔ ظاہر ہے یہ تمام ٹیکنیکل معاملات ڈسکس کرنا بہت ضروری ہیں۔ ہم ہر سال یوم یکجہتی کشمیر بناتے ہیں، لیکن اس کاز کے لیے ٹیکنیکلی ہمیں کیسے کام کرنا ہے۔ خیر، آج کے بارے سے ایک رپورٹ مرتب کی گئی ہے، آپ پہلے وہ دیکھیے پھر ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے۔ رپورٹ آپ نے دیکھی ہے، اور بریک پر جانے سے پہلے ہم جو ملک صاحب سے بات کر رہے تھے، ٹیکنیکل معاملات ہیں جن پر گفتگو کرنے کی ہمیشہ سے ضرورت رہی ہے، اور ظاہر اقوام متحدہ کی قراردادیں جن پر ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں، لیکن وہ قراردادیں ہیں کیا؟ حکومت ان قراردادوں کے مطابق اب تک کام کرتی رہی ہیں، چاہے ہم اس وقت سے بات کریں 1948 سے لے کر اب تک کام ہوا کتنا، یہ ملک صاحب بتا رہے تھے، اور ڈاکٹر رفعت ماہر بین الاقوامی امور میں ہمارے ساتھ ہیں۔ لیکن ہم اس سے پہلے ذرا ملک صاحب سے ایک سوال میں اور کرنا چاہوں گی۔ ملک صاحب، یہی وہ پوائنٹ ہے کہ ٹیکنیکل معاملات کتنے پتہ ہیں، پھر اگر پتہ چل بھی جائیں کہ جی اس طرح ٹیکنیکلی آپ نے چیزوں کو لے کر آگے بڑھنا ہے، تب بھی آپ مسئلہ کشمیر کو حل کر سکتے ہیں، لیکن جب اس پر کام ہی نہیں کیا جاتا، اب یہ تو ہم ظاہر اس پر تو ہم بحث کر ہی نہیں سکتے کہ سیریس کتنا لیا جاتا ہے، ظاہر وہ ایک الگ معاملہ ہے، لیکن اگر اس ٹیکنیکل معاملات کو جانتے ہوئے بھی اس پر اگر کوئی حکومت کام نہیں کرتی، ظاہر کئی حکومتیں آئیں اور کئی حکومتیں گئیں، اگر کام ہی نہیں ہوا تو آج ہم یہ نعرے بلند کرنے سے کیا حاصل کر لیں گے؟ بہت خوبصورت بات کہی آپ نے۔ دیکھیے، یہی چیز 28 ستمبر کو جب 2019 میں پرائم منسٹر صاحب سے میری نیو یارک میں ملاقات ہوئی تو میں نے ان کو ایک فائل کافی ڈیٹیلڈ اور کافی کمپریہنسو انفارمیشن دی،
لیکن میں آپ کو یہاں سے ایک چیز پہلے میں واضح کرتا چلوں، میرا پاکستان کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں. نہیں صحیح ہے. جی، اور میں پاکستان کی کسی پارٹی کا ممبر نہیں ہوں، اور میں کبھی بھی پاکستان کی سیاست میں عمل دخل نہیں کروں گا. لیکن جو میرے دل کی آواز تھی پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد، مجھے احساس ہوا کہ یہ شخص کشمیر کے لیے سنجیدہ ہے. کیونکہ کچھ تھوڑا سا باڈی لینگویج، کچھ فیس ایکسپریشن کو اس سے اندازہ ہوتا ہے. انہوں نے جب کنورسیشن شروع کی تو انہوں نے ایک جملے سے کنورسیشن شروع کی. میں پہلے جس طرح میں نے عرض کیا پچھلے 30 سال میں تمام پرائم منسٹرز اور پریزیڈنٹس کو مل چکا ہوں نیو یارک میں، ہر شخص نے اپنی کارروائی کی ڈیٹیل بتائی میٹنگز میں کہ میں نے یہ کر دیا، میں نے وہ کر دیا. خان صاحب نے صرف ایک بات سے میٹنگ شروع کی. انہوں نے کہا کہ میں کشمیر کا سفیر بننا چاہتا ہوں، مجھے آپ بتائیے کہ آپ کو ایز اے کشمیری کیا چاہیے پاکستان. ونڈرفل کوسچن. اور میں آنیسٹلی بتاؤں، میرا دل باغ باغ ہو گیا یہ بات سن کے کہ ہی از ناٹ ویری کین کہ میں نے کیا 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 نہیں. آپ بتائیے آپ کو. اچھا، ان کو یہ ساری باتیں میں نے بتائیں، اور میں نے ان کو یہ بھی بتایا، میں نے کہا دیکھیے ایز اے کشمیری اور ایز اے ڈپلومیٹ مجھے اس چیز سے کوئی غرض نہیں آج کی تاریخ میں کہ ماضی کے 72 سال میں کیا ہوا، کیوں یہ نیگلیجنس ہوئی. آئیے آج یہ فیصلہ کر لیں. ماضی کی بات تو ہم بعد میں انویسٹیگیٹ کریں گے کہ کس کی غلطی تھی، نیگلیجنس تھا یا کرمنل نیگلیجنس تھا، یعنی انٹینشنل وہ اس کو اوور لک کیا گیا. لیکن آئیے آج فیصلہ کر لیں کہ ہم نے اس پروسیس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. تو انہوں نے وعدہ کیا کہ ہاں اس پہ ہم ورکنگ کریں گے. اور میں سچی بات بتاؤں، اس کو صرف ابھی 1.25 سال ہوا اس ملاقات کو، اور اتنے بڑے مسائل اتنی جلدی حل نہیں ہوتے. اور اسپیشلی آپ یہ دیکھیے کہ 30 سال سے تو میں اس چیز کو اپنے لیڈرز کو، پاکستانی لیڈرز کو بیک کرتا رہا کہ آپ سیکیورٹی کونسل میں اس کو مسئلے کو لے کے جائیے. 50 سال کے بعد، پچھلے سال اگست میں 50 سال کے بعد سیکیورٹی کونسل میں کشمیر کا مسئلہ ڈسکس کیا. تو اب دیکھیے اٹس ناٹ ایزی. جو 50 سال سے جو کینسر اتنا بڑا پھیل چکا ہے، اس کو کریکٹ کرنے میں، اس کا علاج کرنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا. اور میں یہاں پہ ایک اور بھی چیز ایڈ کروں، تقریباً 4.5 سال 5 سال یہاں پہ پاکستان کی ایمبیسڈر ملیہ لودھی صاحبہ رہیں، بہت تجربہ کار ڈپلومیٹ ہیں. ان کے بارے میں 1.5 سال میں نے ہر لائیو شو میں بتایا کہ یہ پاکستان کے خرچے پہ انڈیا کی ایمبیسڈر ہیں. پاکستان کی ہر کاز کو، اور اسپیشلی کشمیر کاز کو، یہ یونائٹڈ نیشنز میں نقصان پہنچا رہی ہیں. کسی نے اس پہ کان نہیں دھرے. صرف خان صاحب کو جس وقت میں نے اسی طرح ایک انفارمیشن کے بارے میں دی تو انہوں نے یہ فرمایا کہ آپ فکر نہ کیجیے، لیٹ می انویسٹیگیٹ اینڈ ول ٹیک ایکشن. اور ان کو فوری طور پہ بعد میں ہٹا دیا گیا. اب دیکھیے، اچھا سیریسنس ہے ملک صاحب جو آپ بات کر رہے ہیں، اس سیریسنس کے حوالے سے ہم بات بھی کریں گے. ڈاکٹر رفعت حسین صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، سینئر تجزیہ کار ہیں، ماہر بین الاقوامی امور ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. سر ایک طویل عرصے سے آپ یہ تمام تر معاملات بھی دیکھ رہے ہیں، ڈسکس بھی آپ کرتے آئے ہیں، میڈیا پر بھی لکھتے بھی آئے ہیں ڈاکٹر صاحب. لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ ملک صاحب یہ بات کریں سنجیدگی کا عمل تو جو ہے سو ہے، لیکن تکنیکی بنیادوں پر بھی کشمیر کے معاملے کو اقوام متحدہ میں جس طرح سے اٹھانا چاہیے، یا باقی فورم جو انٹرنیشنل فورمز ہیں جہاں پر اصل بات ہونی چاہیے، وہاں پر وہ ایگریسولی ڈپلومیٹک طریقے سے وہ چیزیں ہمیں ماضی میں بھی نظر نہیں آئی، شاید اب بھی اس طرح سے نہ ہو. تو اس کی بنیادی طور پر کیا وجوہات آپ کو لگتی ہیں ڈاکٹر صاحب؟ جی میرے شکریہ بہت بہت. پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں یہاں مدعو کیا اور بولنے کی دعوت دی. اور میں 2-3 نکات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کی جو کنسسٹنٹ ایڈوکیسی ہے کشمیر کے مسئلے کو سامنے رکھتے ہوئے، خاص طور پہ UN سیکورٹی کونسل کے حوالے سے، اس کے اندر وہ کنسسٹنسی آپ کو نظر نہیں آتی ہے. اس کی میں ایک واضح مثال آپ کو دیتا ہوں. 2005 کے اندر، سوری ٹو انٹرپٹ، آپ مثال دیجیے گا، میں آپ کی بات کو کنٹینیو کروں گی. ایک اہم خبر آ گئی ہے، ہمارے ساتھ ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ ڈاکٹر رفعت حسین صاحب بھی موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو بھی کریں. ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گی اپنی بات کو آپ کنٹینیو کیجیے گا. جی شکریہ بہت بہت. میں بات کو آگے بڑھانے سے پہلے میں یہ جو افسوسناک 2 واقعات بلوچستان کے اندر ہوئے ہیں، ایک کوئٹہ کے اندر اور سیبی کے اندر، جس کے اندر جانی نقصان بھی ہوئی، جانوں کا نقصان بھی ہوا ہے، تو اس کے حوالے سے میں کم از کم یہ کہہ سکتا ہوں کہ کشمیر کے یوم یکجہتی کے موقع کے اوپر ان ریلیز کے اوپر اٹیک کرنا
मेरे ख्याल के अंदर वो बड़ी वाज़ेह इशारा है कि इसके पीछे कौन सी कुव्वतें कार फरमा है। अभी तहकीक हुए बगैर अभी हम कुछ स्पेकुलेट नहीं कर सकते, लेकिन इम्कान गालिब है कि इसके अंदर भी बैरूनी कुव्वतें इन्वॉल्व हैं, ख़ासतौर पर जो नहीं चाहती कि मसला कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है उसकी हिमायत हम जारी रखें। तो ये तो एक छोटा सा मेरा कमेंट था इन वाक़यात के हवाले से। लेकिन आपने जो सवाल मुझसे पूछा था कि पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है उसको कश्मीर के हवाले से सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन के हवाले से पाकिस्तान उसमें क्यों नाकाम रहा है या हमें वो सफारती कामयाबी क्यों नहीं हासिल हुई, उसके अंदर मेरा जो ज़ाती ख्याल ये है एज एन एकेडमिक और एज ए स्कॉलर कि पाकिस्तान ने कश्मीर के मसले की जो कंसिस्टेंटली हमायत जो है वो नहीं की। उसके हवाले से मैं ब्रेक पे जाने से पहले आपसे बात कर रहा था कि 2005 के अंदर मुशर्रफ साहब ने बजाते खुद जब वो मुल्क के सदर थे उन्होंने कहा था कि मसला कश्मीर के हवाले से जो अक़वाम मुत्तहिदा की जो सलामती कौंसिल की करारदादें हैं वो ऑब्सोलीट हो गई, यानी मतरूक हो गई हैं। तो वो उसके लिए हमें नए जो आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग है उसके हवाले से हमें कुछ मसाइल का हल जो है तलाश करना पड़ेगा। फिर उन्होंने 4 पॉइंट फार्मूला भी दिया जिसके बारे में खुर्शीद जो महमूद कसूरी साहब है उन्होंने अपनी किताब भी बड़ी लिखी। लेकिन उसके अंदर से मसला ये है कि जब आपका सदर आपका एक जो मुक़्तदर शख्सियत है वो ये कहती है कि मसला कश्मीर के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की एग्जिस्टिंग जो करारदादें हैं वो मतरूक हो चुकी हैं, तो फिर उसके बारे में हम उसके बारे में वो क्या मैसेज कश्मीरियों के हवाले से भी दिया जा रहा है और इंडिया के साथ तल्लुकात के हवाले से भी क्या दिया जा रहा है। और दूसरी बात आपसे पहले मलिक साहब ने ये बात की कि अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो मलिया लोधी है उन्होंने कोशिश नहीं की। मेरे ख्याल के अंदर ये इल्ज़ाम है और ख़ास तौर पे मैं मलिया लोधी के साथ वाशिंगटन में भी काम कर चुका हूँ और मैं उनको अच्छे तरीके से जानता भी हूँ। उनका जितना मल्टीलैटरल डिप्लोमेसी के हवाले से तजुर्बा है उसके हवाले से मेरे ख्याल में उनकी अपॉइंटमेंट जो है वो बहुत ही काबिल कदर थी और उन्होंने जितनी भी कोशिश पाकिस्तान के हवाले से की जा सकती है वो उन्होंने की है। और उसके बाद से जब से वो तब्दील हुई हैं उसकी जगह पे मुनीर अहमद खान जो मुनीर साहब हैं वो मुनीर अकरम वो भी पाकिस्तान के नुमाइंदे हैं। तो इन दोनों शख्सियात के हवाले से कम मेरा डिप्लोमेटिक एक्सपीरियंस ये कहता है उनके साथ काम करने के हवाले से कि इनकी जो पाकिस्तान की जो कमिटमेंट है जो कश्मीर के साथ है इसको किसी सूरत में भी डाउट नहीं करना चाहिए। तो ये मेरे एक बात। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान को एक फैसला करना है आज, बजाय इसके कि हम हर साल यौम यकजहती कश्मीरियों के साथ बनाते जाएं। लेकिन हमें एक फैसला करना है, वो फैसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो तमाम लोग हैं सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप ये फैसला कर ले कि कश्मीर के अंदर जो तहरीक चल रही है वो आज़ादी की तहरीक है या नहीं है। अगर वो आज़ादी की तहरीक है तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत, UN की जनरल असम्बली के तहत और इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ के तहत हमें हर किस्म की इमदाद जो उनको देनी चाहिए जिसके अंदर वो तमाम मादी इमदाद भी शामिल है, सफारती इमदाद भी शामिल है। तो जब तक हम ये फैसला नहीं करेंगे कि ये आज़ादी की तहरीक है और उसकी हिमायत में पाकिस्तान को अपने तमाम वसाइल को बुरुकार लाना है, तो उस वक्त तक मेरे ख्याल के अंदर हमारी कमिटमेंट जो है वो कश्मीर के मसले के हवाले से यही वो पॉइंट है जिसको हम बार बार डिस्कस भी कर रहे हैं और हमें आज यही और इसी पर बात करने की बार बार ज़रूरत है क्योंकि एक इंसानी अलमिया बन चुका है। मैं उसामा की जानिब जाऊंगी, उनसे बात करते हैं। उसामा गाजी, ज़ाहिर ये बहुत बड़ा इंसानी अलमिया है जहाँ पर मुसलमानों की, इंसानों की, कश्मीरियों की नस्ल कुशी की जा रही है, औरतों की असमत दरी की जा रही है। और ये कुछ दिनों पहले, कुछ महीनों पहले, कुछ सालों पहले नहीं, एक बहुत तवील अरसा हो गया है तमाम तर जुल्म होते हुए। एक ऐसी जेल है जिसमें वो कैद हैं और कोई सुनने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। इस इंसानी अलमिये पर जो हम बात करें कि पाकिस्तान को कैसे काम करना चाहिए, तो आप चले छोड़े माजी को, आगे मुस्तकबिल में कैसे काम करना चाहिए अब इस पर सोचें और इस पर कोई प्लानिंग करें, तो आप क्या कहेंगे? देखिए, जिस तरह फोकस की बात की गई है, दोनों मुअज़्ज़िज़ शख्सियात हैं, अगर उनको मैं समअप करूं, देखिए फोकस उस तरह से नहीं रहा।
کبھی ہمارا ہوتا ہے فوکس کہ بہت زیادہ، پھر کیونکہ کچھ ہو نہیں پاتا، کافی عرصے تک لگتا ہے کہ کچھ نہیں ہوا، کبھی کوئی جنگ ہو جاتی ہے اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے دونوں ممالک اس سے نقصان اٹھاتے ہیں. اور یہ پچھلی میں 70 سال کی بات کر رہا ہوں، آپ دیکھیے کتنی جنگیں ہو چکی ہیں، کم از کم 3 جنگیں بھارت اور پاکستان کے درمیان ہوگی. اور مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر اگر آپ دیکھیں تو وہیں سے حالات کشیدہ ہوتے ہیں، پھر یہ یہاں تک جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد پھر وہ جو نقصان ہوتا ہے اس پہ لگ جاتے ہیں اور پھر ایک فوکس ہٹ جاتا ہے، پھر دوبارہ سے ہوتا ہے. اب دوبارہ مجھے لگتا ہے کہ پاکستان بہت زیادہ ایکٹیو ہوا ہے. پھر بھارت کے اندر حالات، کیونکہ جس طرح سے انتہا پسندی بھارت میں آج پھیل رہی ہے، پہلے کبھی نہیں تھا. جو 5 اگست کو واقعات ہوئے ہیں مقبوضہ کشمیر میں، جو مقبوضہ کشمیر کے کچھ ایسے لوگ تھے جو ہمیشہ سے بھارت کی حمایت کرتے تھے، وہ بھی اب اس کے خلاف ہو گئے، چاہے مفتی ہوں، عمر عبداللہ، دیگر لوگ ہوں. تو وہ جو کٹ پتلی وہاں پر ہوا کرتے تھے وزراء اعلیٰ، آج وہ بھی نہیں. تو اس کے اندر آپ دیکھیے کہ آج سکھ کس طرح سے، کسان کس طرح سے احتجاج کر رہے ہیں. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ مسلسل اس پر فوکس رکھا جائے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے پھر بھی قربانی دی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا. آپ دیکھیے جنگیں تک ہوئی ہیں. آپ دیکھیے اگر ہم مناتے ہیں ملائیشیا کو، وہ آواز اٹھاتا ہے تو بھارت کیا کرتا ہے جی، ان سے بھی تجارت بند، ترکی سے بند. تو ایک بدماشی پھر وہ شروع ہو جاتی ہے. تو پاکستان نے اس لحاظ سے جو دہشت گردی آج جو دونوں واقعات ہوئے ہیں، تو یہ کس وجہ سے ہو رہے ہیں؟ اسی لیے کہ آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں. ان ریلیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے تاکہ ہم جو بات کر رہے ہیں کشمیر کے حوالے سے اس سے فوکس ہٹ کر اس پر ہو جائے کہ جی ملک میں تو دہشت گردی ہے، ڈس انفو لیب کیا ہے. تو پاکستان پر مسلسل ایک جو جنگ مسلط کی جا رہی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور یہ ہمارا فرض ہے. اور انشاءاللہ اس طرح سے ہمیں کھڑے رہنا ہے اور ڈپلومیٹکلی پریشر بڑھاتے رہنا ہے. بھارت جہاں جہاں ظلم کر رہا ہے دنیا کے سامنے لانا ہے. آج دیکھ لیے پوری دنیا نہیں کہہ رہی کہ مقبوضہ کشمیر پر جب فوکس نہیں کیا گیا، تو آج آپ دیکھیے کسان سڑکوں پر آئے ہیں تو وہاں پر ان کا فوکس آ رہا ہے. اور اسی سے نظر آئے گا کہ کیا فاشسٹ یہاں پر، اور وہ جس طرح سے یہ RSS کا سارا ایجنڈا ہے، نازیزم جس طرح سے تھا وہی ان کی سوچ ہے، سپریمیسی کی. اور انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں بدلنا ہے، ڈیموگرافی کو بدلنا ہے، وہاں اقلیت میں بدل دینا مسلمانوں کو. اب چین بھی اس میں انوالو ہو چکا ہے. تو یہ ایسے آثار ہیں کہ امید کی جا سکتی ہے، جس طرح کشمیری کھڑے ہیں آج پاکستان کے حوالے سے نعرے لگا رہے ہیں، تو آنے والے وقت میں انشاءاللہ یہ جدوجہد تیز ہوگی اور بھارت پر دباؤ بڑھ رہا ہے. صحیح، بالکل صحیح ہے. یہ دباؤ تو ہے، لیکن اس دباؤ کو پاکستان کو کس طرح سے آگے لے کر چلنا ہے ڈپلومیٹکلی. ملک ندیم صاحب، کشمیر کا معاملہ ہو، بھارت کے اندر اقلیتوں کے ساتھ غیر انسانی سلوک کا معاملہ ہے، پھر ہم پچھلے دنوں میں جس کا بھی اسامہ غازی بات کر رہے تھے ڈس انفو لیب، ڈس انفو لیب کے معاملات ہیں، یہ پوری دنیا میں بھارت کی سبکی اور بھارت کا پول کھولتے ہوئی چیزیں نظر آ رہی ہیں. پاکستان کو ڈپلومیٹکلی ان چیزوں کو اب کن فورمز پر اور کیسے وہ لایا جائے تاکہ چیزوں کو زیادہ مضبوط اور بہتر طریقے سے پاکستان اپنا کیس بھارت کے خلاف پٹ کرے؟ جی بہت شکریہ. اگین ویری انٹرسٹنگ اینڈ امپورٹنٹ کوشچن. لیکن مجھے آپ تھوڑی سی اجازت دیجیے، کیونکہ میں کچھ تھوڑے سے پوائنٹس نوٹ کر رہا تھا. ڈاکٹر رفعت صاحب اس وقت گفتگو فرما رہے تھے، میں ان کو کوئکلی ذرا تھوڑا سا میں کور کرنا چاہوں گا بیکاز دے آر ویری امپورٹنٹ. پہلی بات تو یہ کہ ہمیں اب کمپرومائز کا اور اسٹیٹمنٹ دیتے ہوئے بڑی کیلکولیٹڈ اور بڑی سوچ سمجھ کے اسٹیٹمنٹس دینے سے گریز کرنا چاہیے. کشمیر سالیڈیرٹی ڈے کے اوپر اگر بم کا دھماکہ ہوتا ہے تو وہ کچھ بیرونی طاقتیں نہیں ہیں، وہ انڈیا ہے. Let's call it what it is. It is India. For God's sake, it is India. جب تک آپ کھل کے بات نہیں کریں گے، آپ اس وقت تک اپنے دشمن کو نہ خود پہچان سکیں گے، نہ آپ اپنی قوم کو بتا سکیں گے. تو یہ انڈیا ہے نمبر 1. دوسری چیز میں آپ کو عرض کروں، مشرف صاحب کا ذکر کیا ڈاکٹر رفعت صاحب نے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر آنے والا حکمران کشمیر ایشو کے ساتھ مذاق کرتا رہا. پچھلے 25 30 سال 35 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر آنے والا حکمران کشمیر کے اوپر اپنا نیریٹو لے کے آتا ہے، اس لیے کہ جو پاکستان کا آفیشل سٹینس ہے کہ کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیری عوام کریں گے. رائٹ؟ کہاں لکھا ہوا یہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں؟ انڈیا اگر کہتا ہے کہ کشمیر ہمارا اٹوٹ انگ ہے تو انڈیا نے اپنے کانسٹیٹیوشن میں یہ چیز شامل کی ہے. وہ مر جاتے ہیں اس بات پہ کمپرومائز نہیں کرتے. پاکستان جب تک اپنے کانسٹیٹیوشن میں، اپنے قانون میں یہ چیز نہیں لکھے گا کہ کوئی حکمران رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن پہ کمپرومائز نہیں کرے گا، اس وقت تک حکمران آتے رہیں گے اور یہ آپ کی کشمیر پالیسی چینج ہوتی رہے گی ہر 2 3 4 5 سال کے بعد. دیکھیں مشرف صاحب نے 4 پوائنٹس دیے کشمیر کے اوپر. انہوں نے پہلی بات تو یہ کہی کہ اقوام متحدہ کی قراردادیں آبسلیٹ ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ دیکھیے، یہ
इतनी मोटी किताब है ये जो कश्मीर के ऊपर करारदादों के बारे में है, ये ऑब्सोलीट नहीं है, इनमें से कोई करारदाद ऑब्सोलीट नहीं हुई। ये मैं पाकिस्तानी कौम को बता रहा हूं बड़े वसूख से और बड़े कॉन्फिडेंस से और आपके थ्रू, अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की कोई करारदाद ऑब्सोलीट नहीं हुई। दे आर स्टिल इन इम्पैक्ट, दे स्टिल इन इफेक्ट। जो मुशर्रफ साहब ने हमें 4 पॉइंट दिए, आइए उनकी भी एक जुमले में सिर्फ बात करते हैं। उन्होंने 4 पॉइंट दिए। पहला पॉइंट, कश्मीर विल नॉट बी गिवन इंडिपेंडेंस। अब मुझे एक बात बताइए, एज ए पाकिस्तानी, लॉयल कश्मीर लविंग पाकिस्तानी, आपको बाकी 3 पॉइंट्स में इंटरेस्ट है सुनने में? मुझे तो कोई इंटरेस्ट नहीं है। आपने पहला पॉइंट किया कश्मीर विल नॉट बी गिवन इंडिपेंडेंस, उसके बाद 3 पॉइंट्स को छोड़ दीजिए। ये मुशर्रफ साहब को उनके मुंह पे, उनके चेहरे पे ये बात मैंने कही कि आपके 4 पॉइंट्स आर इंस्ट्रूमेंट ऑफ स्लेवरी फॉर पीपल ऑफ कश्मीर एंड वी आर नॉट गोइंग टू एंडोर्स। सही। आइए आप आइए, मलिहा लोधी साहबा के बारे में उन्होंने बात की, ठीक है वो कोलीग हैं, उनको ये हक हासिल है और उनका मैं समझता हूँ अखलाकी फरीजा भी है कि उनको डिफेंड करना। सिर्फ एक सवाल का जवाब अगर मुझे डॉक्टर रिफत साहब दे दें, बुरहान मुजफ्फर वानी की शहादत बहुत बड़ी शहादत थी। उस यंग मैन को इंडिया ने टेररिस्ट कह के और कोल्ड ब्लडेड उनको शहीद किया, मर्डर किया, और उस टेररिस्ट का जनाजा 1 मिलियन लोगों ने अटेंड किया। उसके यौम शहादत वाले दिन जी एशिया सोसाइटी में $500,000 पाकिस्तान के गरीब अवाम का खर्च करके मलिहा लोधी साहब ने वहां पे नाच गाने की महफिल सजाई, जबकि हम उनको ये पहले प्रोटेस्ट कर चुके थे कि आप ऐसा काम ना कीजिए। बुरहान मुजफ्फर वानी की यौम शहादत वाले दिन आप यूनाइटेड नेशंस में सेमिनार्स कीजिए, लोगों को बताइए इस जुल्म के बारे में। लेकिन चले अब वो नहीं है, वो तमाम शिकायत पर हटा दी गई। मुझे लगता है कि पर्सनलाइज कोई चीज नहीं होनी चाहिए, किसी की शख्सियत को लेकर कोई बात आज हम नहीं कर रहे हैं। हम जो बात कर रहे हैं वो कश्मीर पर कर रहे हैं, कश्मीर की आज़ादी पर कर रहे हैं। हम उस पर कितना काम करते आए और कितना काम अभी हमें करने की ज़रूरत है। डॉक्टर रिफत हुसैन साहब, ज़ाहिर है जो गुफ्तगू हो रही है वो टेक्निकल मामलात पर हम ज़्यादा करने की कोशिश करें इस हिस्से में, क्योंकि वो टेक्निकल मामलात एक आम आदमी को नहीं पता। एक आदमी सिर्फ ये जानता है कि कश्मीर हमारा है, सारे का सारा है, कश्मीर हमारी शहर है, बस ये नारे हमें मालूम है। लेकिन कश्मीर कॉज पर पाकिस्तान इन नारों से आगे निकल के काम किस तरह कर सकता है, हमारी हुकूमतें किस तरह कर सकती हैं, अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं उनकी रूह को समझना कितना ज़रूरी है। क्या इसको समझ पाए हैं हमारी हुकूमतें, समझ पाई अब तक? डॉक्टर साहब एक सवाल सुमैया के साथ मेरा भी छोटा सा, आज वज़ीर आज़म इमरान खान की तकरीर से मुताल्लिक भी डॉक्टर साहब मैं ये चाहूँगा कि आज इमरान खान साहब पहली दफ़ा किसी हेड ऑफ स्टेट ने ये कहा कि कश्मीरी जो है वो अगर अलहदा भी रहना चाहेंगे तो वो रह सकते हैं, मतलब वो इस बात पे भी एग्री हैं। तो ये एक बड़ी एक अलग सी चीज़ थी, मेरी याददाश्त में ऐसी चीज़ नहीं, आप बेहतर तौर पर जानते हैं, पाकिस्तान की हिस्ट्री भी जानते हैं। क्या ऐसा ये पहली बार हो रहा है और ये उनका ये बयान ये कश्मीर कॉज के लिए मुस्बत या मनफी मामलात लेकर आए? जी देखिए, जहाँ तक कश्मीर के मामले के तयन के लिए जो अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन हैं उसके अंदर एक क्लियर रिकग्निशन है कि उसके 3 पार्टीज हैं, एक इंडिया है और एक पाकिस्तान है, और सबसे बुनियादी तौर पे वो कश्मीरी अवाम है, जिसके मकबूजा कश्मीर के अवाम भी शामिल है और जो पाकिस्तान की इस तरफ हमारे पास आज़ाद कश्मीर के अंदर भी तो वो भी उसके अंदर, तो उनकी एक पिवटल सिग्निफिकेंस है। और जब वो कहते हैं कि उनकी मंशा के मुताबिक इस मसले का हल तीनों पार्टीज को तलाश करना चाहिए, तो ये एक ट्राईपार्टाइट कॉन्फ्लिक्ट बन जाता है। और उसी के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा ने 2 आपको ऑप्शन दिए हैं कि या कश्मीरियों से जब आप उनसे जब उनके हकूक़ के बारे में पूछेंगे तो आपको 2 ऑप्शंस हैं, या आप इंडिया के साथ जाएंगे या आप पाकिस्तान के साथ जाएंगे। अब मसला ये यहाँ पे पैदा होता है कि हिंदुस्तान क्यों जो उस इस्तवाब जो राय है, जो इस्तवाब राय है, उससे क्यों इतराज़ कर रहा है? उसको पता है कि अगर कश्मीर के अंदर आज भी अगर आप इंतखाब करवाएं तो उसके लिए बुनियादी तौर पे उनकी 90% बल्कि 99% लोग जो हैं वो हिंदुस्तान के साथ नहीं रहना चाहते, वो पाकिस्तान के साथ जाएंगे। इस वजह से हिंदुस्तान ने कभी भी उस ऑप्शन की तरफ इजाजत नहीं दी। अब यहाँ पे मसला पैदा होता है थर्ड ऑप्शन का कि अगर कश्मीरी जो है उनको आज़ादी दे दी जाए, उनकी आज़ाद रियासत को तस्लीम किया जाए,
تو وہ آپشن بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو UN کی سیکورٹی کونسل کی ریزولوشن کو وہ جو ہے وہ چینج کرنا پڑے گا، اور تھرڈ آپشن جو ہے یعنی کشمیریوں کی جو انڈیپینڈنس کی جو آپشن ہے اس کو ہم نے اس کو بھی ہمیں اس کے اندر شامل کرنا پڑے گا، جو کہ ایگزسٹنگ جو ریزولوشنز ہیں اس کے حوالے سے اس کے اندر کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ چونکہ ہم تھیوریٹیکلی بات کر رہے ہیں کہ یہ انڈیپینڈنس کی جو آپشنز ہے اس کو اگر ہم ایکسرسائز بھی کروانا چاہیں تو کیا ہندوستان جو ہے وہ اپنا وعدہ پورا کرے گا کہ اپنی تمام فوجوں کا انخلاء جو ہے جو 9 لاکھ کے قریب انہوں نے افواج وہاں پہ رکھی ہوئی ہیں اس کا انخلاء کرے گا، اور پھر جو ایسے حالات پیدا کرے گا جس کے تحت وہ وہاں پہ ایک جو ہے وہ ان کا جو ایسا تو ظاہر سی بات ہے کروانا، ابھی پاکستان بار بار یہ بات کر بھی رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ظاہر میں بس لاسٹ پوائنٹ اسامہ سے لوں گی کہ آج بھی وزیر اعظم نے اسامہ یہ کہا کہ ہم بات چیت کرنے کو تیار ہیں مسئلہ کشمیر بھارت سے، لیکن اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے۔ بات چیت تو کرنا چاہتے ہیں، ظاہر بات چیت ہی اس کا حل ہے، کیونکہ دونوں نیوکلیر پاور ہیں، اگر جنگ ہوگی تو وہ دونوں کے لیے بلکہ پورے خطے کے لیے درست نہیں ہوگی۔ اگر پاکستان بار بار کہتا ہے کہ جی بات کر لیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مودی حکومت بات کرنے کو تیار ہوگی؟ ابھی تو مجھے نہیں لگ رہا فوری طور پر کہ بھارت کسی بھی طرح سے تیار ہوگا جب تک کہ انٹرنیشنل پریشر زیادہ نہیں آتا بھارت پر۔ تو اب چونکہ امریکہ میں بھی چینج آیا ہے، وہاں پر نئی ایڈمنسٹریشن آئی ہے، اور اس میں پہلے تو بڑا کہا گیا، انسانی حقوق کی بڑی بات کی گئی، بائیڈن کی طرف سے بھی، کمالا ہیرس کی طرف سے بھی جو نائب صدر ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کی طرف سے کتنا پریشر آتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چین کا پریشر تو ہے، لیکن پھر اس کو کاؤنٹر کر لیتا ہے امریکہ بھی۔ حالیہ امریکہ کی رپورٹس آئی ہیں، ان میں پتہ چل رہا ہے کہ امریکہ یوز کرنا چاہ رہا ہے بھارت کو چین کے خلاف۔ تو یہ ایک ڈائنامک سینس کی وجہ سے پھر امریکہ ان کی اسٹیبلشمنٹ پھر خاموش ہو جاتی ہے انسانی حقوق پر۔ اقوام متحدہ کی جس طرح بات ہوئی، دیکھیے اقوام متحدہ پچھلے 70 سال سے اپنی قراردادوں پہ کون سی پر عمل کروا دیا، اس نے کتنی قراردادوں پر عمل کروا دیا، جب تک کہ کوئی عالمی طاقت اس پر زیادہ پریشر نہ ڈالے۔ ورنہ فلسطین کا مسئلہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، کشمیر کا مسئلہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ جہاں تک OIC کی بات ہے، اب یہ ہے کہ پاکستان نے یعنی اتنا بڑا رسک لے کر اسلامی برادر ملکوں کو ناراض کر کے، یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، ناراض کر کے بھی مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر آواز اٹھائی، اور اب آخرکار آ کر یہ پتا چل رہا ہے کہ OIC کا اجلاس اب پاکستان میں ہوگا وزراء خارجہ کی سطح پر، اور ابھی جو لاسٹ اجلاس ہوا اس میں بھی سٹیٹمنٹ کم از کم آ گئی۔ تو یہ جب تک انٹرنیشنل پریشر نہیں بنے گا، پاکستان جتنا بھی کر لے گا، زیادہ آگے جاتا ہے تو وہی ہوتا ہے، جنگ کی ماحول ہو جاتا ہے، اور جنگ سے پھر مسائل اور بڑھتے ہیں۔ تو جب تک انٹرنیشنل پریشر عالمی طاقتوں کا پریشر نہیں آئے گا، قوم متحدہ OIC کا، تب تک نہیں۔ اس کا کیا جانا وہ ہے، اس کے بغیر یہ حل ممکنات میں نہیں ہے۔ بہت شکریہ محمد اسامہ غازی ہمارے ساتھ موجود تھے، ڈاکٹر رفعت حسین صاحب آپ کا بہت شکریہ، ملک ندیم عابد صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ تینوں احباب کا شکریہ۔ اور آج یوم یکجہتی کشمیر کے سلسلے میں خصوصی ٹرانسمیشن مدثر اقبال سمیہ رضوان کو اس امید، اس دعا، اس توقع کے ساتھ اجازت دیجیے کہ کشمیری جو 73 سال سے اپنی قربانیاں دے رہے ہیں، اس آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، اگلا آنے والا سورج ان کی آزادی کے ساتھ ہی طلوع ہو۔ آمین۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔